अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रमजान बरकतों वाला महीना, गुनाहों की माफी का महीना। रमजान कुरान का महीना। रमजान कुरान का दोस्त है। इनकी दोस्ती बहुत गहरी है। रमजान ही के महीने में कुरान मजीद नाजिल हुआ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन क़ाम रमज़ान ईमाना व इहतिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही। जिसने ईमान और सवाब की नीयत के साथ रमजान की रातों में कयाम किया, उसके पिछले सारे गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। रमजान की रातों का कयाम कितनी बड़ी सादत है। अपने रब के आगे खड़े होना, अपने रब के लिए खड़ा होना, उसके कलाम को सुनना, उसके लिए दिल की, जहन की, जिस्म की हाजिरी कितनी बड़ी सादत है जो बंदे को नसीब होती है रब की दी हुई तौफीक के साथ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान और गैर रमजान में रात को अल्लाह ताला की इबादत करते थे, और रात को जब आप नवाफिल अदा करते तो नवाफिल में कुरान मजीद की तिलावत किया करते थे, अल्लाह पाक के उस हुक्म के मुताबिक जो सूरा अल मुजम्मिल में है, या युहल मुजम्मिल, ए ओढ़ने लपेटने वाले, कुमिल लैला इल्ला कलीला, रात को खड़े रहा करो मगर थोड़ी देर, निस्फहु अविन कुस्मिन हो औ जिद अलैहि वरत्तिलिल कुरआन तरतीला। आधी रात या उससे कुछ कम कर लो या उस पर कुछ इजाफा कर लो, और कुरान को खूब ठहर ठहर कर पढ़ो। सूरा अल मुजम्मिल की आयत हमें ये बताती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ये हुक्म फर्ज था, यानी ये इबादत आपके लिए नफली नहीं थी, लेकिन उम्मत के लिए ये इबादत नफिल करार दी गई। अल्लाह सुब्हानहु व तआला के हुक्म के मुताबिक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रातों को तवील कयाम किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कयाम करते तो देर तक आंसू बहाते थे। सईद आयशा सिद्दीका की रिवायत है रजी अल्लाह तआला अन्हा कि एक रात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास आए और मुझसे कहा, आयशा इजाजत हो तो अपने रब की इबादत कर लूं। सईद आयशा ने कहा कि मुझे आपका कुर्ब भी अजीज है और आपकी खुशी को भी मैं अजीज रखती हूँ। मैं कुछ नहीं कहूंगी, आप जैसा चाहें कर लें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे, आपने वुजू किया, फिर आपने कयाम किया, देर तक खड़े तिलावत करते रहे, आंसू बहाते रहे, रुकू में गए तवील रुकू किया, सजदे में गए तवील सजदा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज से फारिग हुए तो मैंने आपसे कहा कि आप क्यों इस कदर मशक्कत उठाते हैं? तो आपने फरमाया, अफला कून आब्दन शकूरा, क्या मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा ना बन जाऊं? हाँ, रात की नमाज शुक्रगुजारी है उसकी जिसने जिंदगी अता की, जिसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया, जिसने कुरान की दौलत अता की, जिसने इस जिंदगी में ये शऊर दिया कि हम उसकी इबादत कर सकें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस इबादत की खूबसूरती के लिए इरशाद फरमाया, जब सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलाम ने सवाल किया, मल एहसान, एहसान क्या है? ये खुसूसी सवाल था इबादत के हुस्न के बारे में। तो आपने जवाब दिया, अंताबुदल्लाह का अन्नका तराहु, तुम अल्लाह ताला की इबादत ऐसे करो गोया कि तुम उसे देखते हो। फ़इल्लम तकुन तराहु फ़इन्नहु यराक, फिर अगर तुम उसे नहीं देखते वो तो तुम्हें देखता है। जब बंदा नमाज की हालत में होता है तो दरअसल अपने रब के सामने होता है। उसे इसी कैफियत के साथ नमाज अदा करनी चाहिए। हकीकत यह है कि रात के वक्त की नमाज इंसान को इस कैफियत में ले आती है कि इंसान अपने रब को सामने महसूस कर सके या उसकी नजरों को अपने ऊपर महसूस कर सके। ये ताल्लुक है, ये रब्त है अर्श वाले का फर्श वाले के साथ और फर्श वाले का अर्श वाले के साथ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की इबादत में जब मशगूल होते, सईद आयशा कहती कि आपके पांव सूज जाते थे,
اور آپ کے پاؤں پھٹ جاتے تھے، لیکن دل کی رغبت اور شوق کے ساتھ کیے جانے والے عمل کے بارے میں کتنا گہرا شعور تھا. کیا میں اس کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ کہ اس کا شکر کیوں نہ ادا کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز ادا کرتے تو دیر تک آنسو بہاتے تھے. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی سے فرمایا وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا. اور رات کو تہجد ادا کیجئے، یہ آپ کے لیے زائد ہے، ممکن ہے آپ کا رب آپ کو مقام محمود پر فائز کر دے. دنیا میں اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونا، قیام کرنا اسی طرح سے ہے جیسے آخرت میں ہم اپنے رب کے سامنے کھڑے ہوں گے. رمضان میں دن کے روزے، راتوں کا قیام، دراصل دونوں کا تعلق قرآن کے ساتھ ہے. جب بندہ دن میں روزہ رکھتا ہے اور رات کی تاریکی میں قیام کرتا ہے تو یہ راتیں کس قدر قیمتی ہو جاتی ہیں، کس قدر انسان کو ان راتوں سے تسکین نصیب ہوتی ہے. اللہ پاک نے رات کو جھکنے والوں کے بارے میں فرمایا سورہ الذاریات کی آیت نمبر 17 میں کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون. وہ راتوں کو بہت کم سویا کرتے تھے. اللہ پاک نے ان بندوں کی خوبی بیان کی ہے جن کی راتیں حسین ہوتی ہیں. بندے کا شہنشاہ کائنات سے متعلق ہونا کوئی چھوٹا معاملہ نہیں ہے. اس گلوب پہ کسی کونے میں، کسی چھوٹے سے علاقے میں ایک بندہ جب جائے نماز پر کھڑا ہوتا ہے اور اپنے رب کے آگے ہاتھ باندھ لیتا ہے، رکوع کرتا ہے، سجدے میں چلا جاتا ہے، تو یہ دراصل عرش والے کے ساتھ رابطے کا جڑ جانا ہے. حقیقت یہ ہے کہ ہر چیز اپنی اصل کی طرف لوٹتی ہے. آسمان کی تڑپتی بجلیوں کا مرکز و محور زمین کے اندر ہے. اسی وجہ سے جب بادل آتے ہیں آپ یہ منظر دیکھتے ہیں، تڑپتی بجلیاں ہر چیز کو جلا کے، راکھ کر کے، چیر پھاڑ کے اس کے اندر سے گزر کے زمین کے مرکز تک جانا چاہتی ہیں. اور انسان کی اصل زمین میں نہیں ہے. رب العزت نے فرمایا وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي، میں نے اس میں اپنی روح پھونکی ہے. یہ روح بے قرار رہتی ہے. اس کے قرار کے لیے جہاں 5 نمازیں فرض کی ہیں وہاں موقع دیا ہے نوافل کا بھی. اور سچی بات یہ ہے کہ یہ نوافل ہماری زندگی میں بہت زیادہ اہمیت رکھتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لا یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل، میرا بندہ برابر نفل عبادات کے ذریعے سے میرا قرب حاصل کرنے کی کوشش کرتا رہتا ہے، حتیٰ کہ میں اس کے کان بن جاتا ہوں جن سے وہ سنتا ہے، اس کی آنکھیں بن جاتا ہوں جن سے وہ دیکھتا ہے، اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جن سے وہ کام کرتا ہے، اس کے پاؤں بن جاتا ہوں جن سے وہ چل کر جاتا ہے. بندہ اور رب، کتنا فرق ہے خالق اور مخلوق میں، لیکن اللہ پاک نے دونوں میں کس قدر گہری ہم آہنگی بتائی ہے کہ یہ نوافل ہیں. اللہ تعالیٰ کے آگے دل کی خوشی کے ساتھ جھکنا ہے، جس کی وجہ سے بندے کو یہ مقام نصیب ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے دیکھنے کو اپنا دیکھنا، اس کے سننے کو اپنا سننا، اس کے پکڑنے کو اپنا پکڑنا، اس کے چلنے کو اپنا چلنا قرار دیتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ یہ نوافل ہے جس کی وجہ سے رب کا قرب نصیب ہوتا ہے، جس کی وجہ سے انسان اس کی اطاعت کے لیے تیار ہوتا ہے. نوافل دن میں بھی ادا کیے جا سکتے ہیں جیسے چاشت کے، اور جیسے تحیت الوضو ہے، تحیت المسجد ہے، اور اسی طرح سے مختلف اوقات میں نوافل ادا کیے جا سکتے ہیں. لیکن رات کے نوافل کی کیا ہی بات. نیند توڑ کر اپنے رب کے لیے اٹھنا یقیناً شوق، محبت اور رغبت کے بغیر ممکن نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سے اس کی توفیق مانگتی ہوں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، جھکنے کی، بچنے کی، محبت کا اظہار کرنے کی، آنسو بہانے کی، ہر وہ عمل جو ہمارے رب کو ہم سے راضی کر دے وہ عمل کرنے کی. تہجد کی نماز کے حوالے سے اللہ رب العزت نے فرمایا وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، سورہ الذاریات کی آیت نمبر 18 ہے. اور وہ سحر کے وقت مغفرت کی دعا مانگا کرتے تھے.
सूरह आल इमरान की आयत नंबर 17 में फरमाया, वल मुस्तगफिरीन बिल असहार, रात के आखिरी हिस्से में इस्तिगफार करने वाले हैं। हम जब देखते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों को, मुहाजिरीन भी हैं, अंसार भी हैं, जब रात की तारीकी छा जाती थी तो वो खुशू और खुजू के साथ अल्लाह ताला की इबादत में मसरूफ हो जाते थे, गिरियाउजारी भी, खशियत भी, और सुबह तक वो इसी कैफियत में रहते। रात अपने रब के आगे तवाज़ो से, इनकिसारी से झुके रहते, और जब सुबह होती तो वो अपनी बहादुरी के जौहर दिखाते थे। मुहाजिरीन के घरों में, अंसार के घरों में तिलावत के लिए मदारिस कायम थे। इनके घर क्या थे? तरबियत के इदारे थे। ये ईमान की दरसगाहें थीं। घर तो हमारे भी हैं, इन घरों में क्या कुछ नहीं होता। जो शैतान की आजान है, कौन सा घर है जिसमें ये आजान नहीं गूंजती? चाहे मोबाइल टोन के जरिए से हो, या टीवी के किसी प्रोग्राम के दौरान, या किसी न्यूज के दौरान, या न्यूज से पहले। कौन है जिस तक अब ये सदाएं नहीं पहुंचती? जब शैतान की आजान आए तो शैतान क्यों नहीं आएगा? तिलावत कुरान और शैतान की आजान, कितना फर्क है दोनों में। तिलावत कुरान करने वाला नवाफिल में जब तिलावत करता है तो अपने रब के करीब हो जाता है। रातों का कयाम छोड़ देने से किस कदर दिल सख्त हो गए, किस कदर मिजाजों में दुरुस्तगी आ गई। ये आंखें आंसू क्यों नहीं बहाती? दिलों के अंदर इस कदर सख्ती कैसे आ गई? ईमान क्यों कमजोर हो गए? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन क़ाम रमज़ान ईमानन व इह्तिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही। जिसने ईमान और सवाब की नीयत के साथ रमजान की रातों में कयाम किया, उसके पिछले सारे गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। क्या हम नहीं चाहते कि हमारे गुनाह माफ कर दिए जाएं? ईमान और सवाब की नीयत, दोनों चीजों की जरूरत है। अल्लाह ताला से अजर व सवाब के लिए अल्लाह ताला ही से मुलाकात करनी है, उसी के आगे खड़े होना है, उसी के आगे रुकू करना है, उसी के आगे सजदे करने हैं। समझ ये पैदा होता है रात के कयाम पर इंसान कैसे तैयार होता है। इसमें कोई शक नहीं कि फजीलत की अहादीस हमें सबसे ज्यादा तैयार करती है, लेकिन जो एहसास इंसान के लिए ज्यादा मुआविन और मददगार बनता है, दरअसल वो कयामत के दिन अपने रब के हुजूर खड़े होना है। जिस दिन रब्बुल आलमीन के हुजूर खड़े होंगे, उस दिन कितना तड़पेंगे, काश दुनिया में अपने रब के आगे खड़े हुए होते। काश दुनिया में इसका शऊर होता। क्या रब का वादा नहीं है, वलिमन खाफा मकाम रब्बिही जन्नतान, जो अपने रब के आगे खड़े होने से डर गया उसके लिए 2 बाग हैं। ये तो प्रैक्टिस है हशर के मैदान में रब के हुजूर खड़े होने की। क़यामुल लैल, फर्ज नमाजों के क़याम के साथ बेहद अहमियत का हामिल है, और ये क़याम वही करता है जिसके दिल में अपने रब की मोहब्बत होती है। याद करें उस दिन को जो आने वाला है, जिस दिन हमें हमारी कब्रों से उठाया जाएगा, और जो कुछ हमारे दिलों में है, जो कुछ हमारे सीनों में है, उस सारे दफीने को बाहर निकाल दिया जाएगा। किस कदर जरूरत है रात के कयाम के लिए कब्रों से उठने के मंजर की। और फिर खुद कब्र की तारीकी और वहशत रात की इबादत का एहसास दिलाती है, क्योंकि रात का कयाम कब्र को रोशन करने वाला है। अजर सवाब का एहसास रात के कयाम के लिए तैयार करता है। गुनाहों से मुआफी की फिक्र इंसान को रात के कयाम के लिए आमादा करती है। हमारे इस्लाफ रातों का कयाम मुख्तलिफ अंदाज में किया करते थे। कुछ लोग सारी रात रुकू की हालत में, कुछ सजदे की हालत में, कुछ कयाम की हालत में, बाज रोते रहते, बाज गौर फिक्र करते थे, और बाज शुक्रगुजारी का रवैया इख्तियार करते थे। क्या मैं आपसे सवाल कर सकती हूं कि आज हमारे घर क़यामुल लैल से खाली क्यों हैं? आज दिलों के अंदर नवाफिल की वो तड़प, रगबत क्यों नहीं है? मसाजिद में शुरू के दिनों में नवाफिल अदा करने के लिए, तरावीह के लिए जो लोग पहुंचते हैं, दूसरे अशरे में किस कदर कमी आ जाती है, और तीसरे अशरे में कुछ इजाफा होता है, लेकिन कितनी बड़ी तादाद है जो इससे गाफिल रहती है। आज हम देखते हैं कि घरों में, मसाजिद में, फर्ज नमाजों में किस कदर कमी आ गई। नवाफिल फराइज को पुख्ता करने के लिए तैयार करते हैं,
رات کس قدر سناٹا لے کے آتی ہے، تاریکی دلوں کو بھی تاریک کر دیتی ہے، غافل لوگوں کے دل اور زیادہ غفلت میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ کتنے لوگ ہیں جو راتوں کو قیام کی بجائے، اللہ پاک کے آگے کھڑے ہونے کی بجائے غافل کر دینے والی مصروفیات میں اپنا وقت گنوا دیتے ہیں۔ ڈیوائسز کس قدر دور لے گئی رب سے، ایسا لگتا ہے کہ اب قیام موبائل کے لیے رہ گیا، ایسا لگتا ہے کہ اب وقت نیٹ چیٹنگ کے لیے رہ گیا۔ اپنے رب سے باتیں نہیں کریں گے، اپنے پیدا کرنے والے کے پاس جانا نہیں ہے، اپنی زندگی کا وقت اس کی عطا نہیں سمجھتے۔ جس نے زندگی دی ہے، زندگی اسی کے لیے ہے، اسی کے لیے سجدے کرنے ہیں، اسی کے لیے راتوں کا قیام کرنا ہے، کیونکہ راتوں کا قیام دلوں کو زندہ کر دیتا ہے۔ اور جب اللہ کے ڈر کی وجہ سے آنکھ کھل جاتی ہے، دل بیدار ہو جاتے ہیں، تو کس قدر انسان کے قلب و ذہن میں قبر میں لیٹنا، حشر کے دن کھڑے ہونا اور پھر قبروں سے اٹھایا جانا تر و تازہ ہو جاتا ہے۔ جس کے ذہن میں موت کی، قبر کی، جی اٹھنے کی، حشر کے میدان کی جھلکیاں رہتی ہوں، وہ بھلا ساری رات کیسے سو سکتا ہے؟ بات تو یقین کی ہے، اور یقین کے لیے علم ناگزیر ہے۔ آج مسلمانوں کی نسلیں کن کاموں میں راتیں گزارتی ہیں، کن محفلوں کو گرم رکھتے ہیں ایمان کی حرارت رکھنے والے۔ اللہ تعالی ہمیں، ہماری نسلوں کو اپنی پناہ میں رکھے۔ ہمیں زندگیاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز عمل کے مطابق، صحابہ کرام کے طرز عمل کے مطابق گزارنی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا عبداللہ ابن عمر سے فرمایا تھا، یا عبداللہ لا تکن کفلان کان یقوم اللیل ثم ترک قیام اللیل۔ اے عبداللہ تو فلاں کی طرح نہ ہو جانا، وہ راتوں کو قیام کرتا تھا پھر اس نے قیام کرنا چھوڑ دیا۔ رمضان کی راتیں، قیام کی راتیں، روشن راتیں، روشن دن۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو، ہماری زندگیوں کو بھی روشن کر دے۔ رمضان میں قیام کریں تو رمضان کے بعد بھی اس سلسلے کو جاری رکھیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔